अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सवाल भेजा है मोहम्मद अल्ताफ़, जिनका तल्लुक़ कराची से है। मुफ्ती साहब, मेरा एक दोस्त है कि जो माँ की अपनी वालिदा की गुस्ताखी करता है, तो क्या मैं उसके साथ दोस्ती रखूं या ना रखूं? जी मोहतरम अल्ताफ़ भाई, बहुत अच्छा आपने सवाल किया है कि माँ के गुस्ताख के साथ दोस्ती की जाए या नहीं। देखिए, माँ के साथ, वालिदैन के साथ गुस्ताखी करना ये बहुत बड़ा गुनाह है। और कोई भी वालिदैन के साथ गुस्ताखी करता है तो उसकी सज़ा वो दुनिया में ज़रूर पाता है। कोई भी गुनाह ऐसा नहीं है कि जिसकी सज़ा अल्लाह ताला दुनिया में दे, लेकिन ये ऐसी सज़ा है, ऐसा गुनाह है कि जिसकी सज़ा जो है अल्लाह ताला दुनिया में ही अता कर देता है। माँ के बहुत बड़े हकूक़ हैं। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप फरमाते हैं कि मेरी माँ बूढ़ी हो गई और उन यहाँ तक उनकी मर्ज़ बढ़ गई, यानी पेट कमज़ोर हो गया कि मैं उठाता था तो उठाते हुए वाशरूम में ले जाने के लिए जब वो मैं उठाता तो उनका पखाना मेरे कपड़ों पे पड़ जाता। एक दिन मैंने अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये बात पूछनी थी कि ए अमीरुल मोमिनीन, क्या मैं अपनी माँ के हक़ को अदा कर चुका? मैं बचपन में था तो मैं उनके ऊपर से जो है वो पखाना किया करता था, तो अब इस हालत में मेरी वालिदा मेरे कपड़ों के ऊपर पखाना कर देती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं ये सवाल अपने ज़हन में ही रखा हुआ था कि किसी और साइल ने ये सवाल पूछ लिया। तो हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप फरमाते हैं कि माँ का हक़ तू अभी अदा नहीं कर सका, क्योंकि माँ के वो हकूक़ हैं, माँ का वो हक़ है। जिस वक़्त तुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किया था तो वो तकलीफ़ में मुब्तला थी, तो उस तकलीफ़ की एक हकीकी कीमत भी तू अदा नहीं कर सकता। माँ की तो इतनी बड़ी शान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान की है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माँ की शान और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रवायात के मुताबिक माँ की शान बहुत बड़ी है। एक रवायत है मालिक बिन दिनार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से, आप फरमाते हैं कि मैं हर साल हज पे जाया करता था। हज़रत मालिक बिन दिनार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आपने अपनी ज़िंदगी में 60 हज किए थे। और आप फरमाते हैं कि एक हज में मैंने देखा कि बहुत तादाद में लोग जो हैं वो हज करने के लिए आए हैं। मैं उनकी बड़ी तादाद देखकर अल्लाह की बारगाह में ये बात अर्ज़ की कि ए अल्लाह, इतनी बड़ी तादाद में लोग हाजी मौजूद हैं, हज कर रहे हैं, तेरा ज़िक्र व अज़कार कर रहे हैं, तेरे आगे झुके हुए हैं, अरकान हज अदा कर रहे हैं। ए मेरे अल्लाह, क्या इन लोगों का हज कबूल हो गया? तो आवाज़ आई कि ए मालिक बिन दिनार, मैंने इन तमाम लोगों का हज कबूल कर लिया, सवाए एक शख्स का मैंने हज कबूल नहीं किया। तो मालिक बिन दिनार ने ये बात अर्ज़ की कि वो कौन है? तो उन्होंने कहा कि वो हारून बल्खी नामी एक शख्स है कि जिसका मैंने हज कबूल नहीं किया। मैंने पूछा कि वो कहाँ पे है? पता चला कि वो पहाड़ों के दरमियान में उसने खैमा लगाया हुआ है, वहाँ पे वो अरकान हज अदा कर रहा है, अल्लाह के ज़िक्र में महव है। तो आप मालिक बिन दिनार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं वहाँ पे पहुँचा तो मैंने देखा कि वो खैमे के अंदर जो है अल्लाह के ज़िक्र व अज़कार में मसरूफ़ है। चेहरे के ऊपर ही उसकी ज़िक्र की जो निशानात थे, अल्लाह के यहाँ झुक जाने के, नमाज के निशानात, वो वाज़िया मुझे नज़र आ रहे थे। तो मालिक बिन दिनार फरमाते हैं कि जब मैंने अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहा तो उन्होंने वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू का जवाब इस सूरत में जवाब दिया और मुझे कहा कि मालिक बिन दिनार बैठ जाओ। तो मैं हैरान रह गया कि मेरी तो पहली मुलाकात है, इस पहली मुलाकात में ही इन्होंने मुझे पहचान लिया। फिर उन्होंने ये बात कही कि मालिक बिन दिनार, तू मुझे ये ख़बर देने के लिए आया है कि तेरा हज कबूल नहीं। तो मालिक बिन दिनार कहते हैं कि मैं मज़ीद इसमें जो है दिलचस्पी पैदा हो गई कि ये तो यहाँ तक जान रहे हैं कि मैं तो वाक़ई इसी वजह से इनसे मुलाकात करने के लिए आया हूँ। तो हज़रत मालिक बिन दिनार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं कि
کیا وجہ ہے تیرا حج قبول کیوں نہیں ہوا؟ تو انہوں نے ہارون بلخی وہ فرمانے لگے کہ میں نے 24 حج کیے ہیں، یہ میرا 24واں حج ہے، اور حج ادا کرنے کے لیے میں آتا ہوں، اور اسی طرح جب حج اختتام پہ پہنچتا ہے تو ایک شخص آ کر مجھے یہ کہتا ہے کہ تیرا حج قبول نہیں ہوا۔ تو آپ فرماتے ہیں پھر تیرا کون ایسا گناہ ہے کہ جس کی تو سزا پا رہا ہے؟ اس نے کہا کہ میرا گناہ جو ہے اس کو میں بیان کرتا ہوں، مجھے ڈر لگتا ہے، مجھے شرم آتی ہے، میری آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں۔ تو حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ بیان تو کرو، اللہ کی بارگاہ میں اس کی معافی طلب کرتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ میں پوری جوانی میں تھا، میں شباب میں تھا، عالم شباب میں تھا، تو میں شراب کا عادی تھا۔ تو ایک دن میں شراب پی کر گھر آیا تو میری والدہ تندور کے اوپر جو ہے وہ روٹیاں پکا رہی تھی۔ میں نے نشے کی حالت میں روٹی مانگی تو وہ مجھے جھڑکنے لگی، کہنے لگی کہ تو آئے دن شراب کی اس عادت سے چھٹکارا کیوں نہیں پا لیتا؟ مجھے غصہ چڑھا تو میں نے اس غصے کی حالت میں ان کو دھکا دیا، وہ تندور کے اندر جا گری۔ دیکھتے ہی دیکھتے میری والدہ جل کے راکھ ہو گئی، مجھے کمرے میں بند کر دیا گیا۔ میری والدہ کا جنازہ بھی ہو گیا اور تدفین کا عمل بھی ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں نے پوچھا اپنے گھر والوں سے کہ میری والدہ کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا کہ اس کی تو تدفین بھی کر دی گئی ہے، لیکن اس نے زخمی حالت میں یہ الفاظ بولے تھے کہ میری جو بیٹا جس نے مجھے جلایا ہے، اس کو نہ تو میرا منہ دکھانا اور نہ ہی میرا جنازہ پڑھنے دینا۔ ان کی وصیت کے مطابق نہ تجھے بتایا گیا، نہ تجھے جنازے کے متعلق کہا گیا۔ حضرت ہارون بلخی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کی بارگاہ میں اس گناہ کی معافی طلب کرتا رہا، لیکن مجھے معافی نہیں ہوئی۔ تو حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک زوردار دھماچہ جو ہے اس کے منہ پہ مارا اور اسے برا بھلا کہہ کر آپ اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے یہ بات کہی کہ تو اتنا بڑا گستاخ ہے، ماں کو جو ہے وہ زندہ جلا دیا، تیری بخشش کیسے ہوگی؟ آپ غصے سے واپس آ گئے اپنے خیمے میں۔ وہاں پہ آ کر آپ کی آنکھ لگ گئی کہ خواب میں حضور علیہ السلام کو دیکھا، تو حضور علیہ السلام نے مالک بن دینار سے یہ بات فرمائی کہ مالک بن دینار، تو نے ایک میرے بندے کے منہ پہ تماچا مارا ہے، تو اسے غصے ہو کر آیا ہے۔ دیکھیں وہ عبادات میں مصروف ہے۔ حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، وہ تو اس طرح کا آدمی ہے۔ آپ نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا تو اس شخص کو جو ہے وہ ماں کی گستاخی کی وجہ سے فرشتے جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے، آگ میں ڈالنے کے لیے لے جا رہے ہوں گے۔ تو والدہ سے وہ پوچھے گا اماں میرا گناہ مجھے معاف کر دے، اگر تو نے معاف نہ کیا فرشتے مجھے آگ میں ڈال دیں گے۔ ماں کہے گی میں معاف نہیں کروں گی۔ اس نے پھر دوبارہ تھوڑے سے فاصلے کے اوپر پھر یہ ندا دی، پھر ماں نے کہا میں کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ تیسری بار اس نے ندا دے گی تو پھر جو ندا دے گا وہ ہارون بلخی، تو پھر ماں جو ہے وہ کہے گی او فرشتو اسے واپس لے آؤ، میرا بیٹا ہے، میں نے اس سے معاف کر دیا، اس نے مجھے جو بھی کہا میں نے اسے معاف کر دیا، جلا کے راکھ کر دیا تب بھی معاف کر دیا۔ وہ فرشتے جو ہیں وہ واپس آ جائیں گے اور اس کو جنت عطا کر دیں گے۔ یہ میں نے واقعہ ایک ایسا سنایا ہے تاکہ آپ کو یاد رہے کہ ماں کی گستاخی کرنے والے کو اللہ معاف نہیں کرتا۔ ہاں جب ماں معاف کر دے تو پھر اللہ کے ہاں بھی معافی موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔